बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। बहुत ही मुफीद और कारामद टोटके, इनसे खुद भी फायदा उठाएं और अपनों के साथ शेयर भी जरूर करें। कोलेस्ट्रॉल को मुतवाजन रखने के लिए घरेलू नुस्खा: सूखे पुदीने का पाउडर, अजवाइन, काला जीरा, तमाम अज्जा बारीक पिसे हुए हम वजन लेकर मिक्स कर लें। अब इसे आधी चमची सुबह शाम खाएं। ये सफूफ आपका खून पतला करेगा, आपका कोलेस्ट्रॉल कम करेगा और इससे जुड़े तमाम मसाइल का खात्मा करेगा। कटा हुआ लीमू फ्रिज में रखने से किसी किस्म की बू नहीं फैलेगी। दिल के दर्द के लिए 3 छोटी इलायची रोजाना खाएं और खुद फायदा महसूस करें। पैम्पर्स का खर्चा खत्म। जो बच्चे सोते में पेशाब करते हो तो इन्हें रोजाना 1 चाय का चमचा शहद खिलाना बहुत मुफीद है। खवातीन में अक्सर खून की कमी हो तो इनको रोजाना खजूरें खानी चाहिए। रात के वक्त 3 या 5 खजूरों को खोलकर पानी में भिगोकर रख दें। अगली सुबह निहार मुंह पहले ये पानी पिएं, फिर भिगोई हुई खजूरें खा लें। लेकिन ये एहतियात लाजमी करें कि किसी भी खजूर में फंगस और कीड़ा ना हो। 5 हफ्ते इस अमल को जारी रखने से खून की कमी एकदम दूर हो जाएगी। जमा के बाद फौरन पानी ना पिएं। ऐसा करने से तनफ्फुस यानी दमे का मर्ज पैदा हो जाता है। लाल बैग से छुटकारा: खीरा छीलने के बाद इसके छिलके कचरे में फेंकने के बजाय वॉश बेसन, बावर्ची खाने की नाली और कोने खुदरों में डाल दें। इससे लाल बैग नहीं आएंगे। सुबह उठकर नहाने वाले इंसान को कभी भी जिस्म की खारिश का मसला नहीं होता। जो लोग सुबह सूरज निकलने से पहले हाथ मुंह धोते हैं, इनका चेहरा सारा दिन खुशनुमा और शादाब रहता है। अगर आपको बार बार पेशाब आने का मसला हो तो खाने के बाद थोड़ी सी दालचीनी चबा लिया करें। हामला खवातीन को रोजाना कम से कम 1 आलू जरूर खाना चाहिए। इससे पैदा होने वाला बच्चा बहुत ही ताकतवर होता है। सब्जी में तेज पात का इस्तेमाल आपके दिमाग को तेज करता है। अगर बच्चे को बदहजमी हो तो जायफल में घी या शहद मिलाकर नाक पर लगाएं। जो लोग टूथपेस्ट की बजाय मसवाक करते हैं, इनके दांत बहुत ही मजबूत और सीधे रहते हैं। खाने के फौरन बाद गुस्ल करने से इंसान को जान जाने का खतरा हो सकता है, क्योंकि गुस्ल करने से खून की रवानी बहुत तेज हो जाती है। मीठे सोडे से बंद नालियों को खोलना: अगर बावर्ची खाने और बाथरूम की नालियां बंद हो जाएं, तो मीठा सोडा डालकर खोल सकते हैं। इससे रेफ्रिजरेटर की सफाई भी की जाती है। अगर सब्ज चाय में थोड़ा सा मीठा सोडा और नींबू का रस मिलाकर पिए तो वर्जिश के बाद की ना सिर्फ थकावट दूर होती है, बल्कि पेट की चर्बी भी घुल जाती है। लकनत वाले मरीज जो अटक अटक कर बोलते हो, इनके लिए ये नुस्खा निहायत मुफीद है। सौंफ साफशुदा 10 ग्राम, काली मिर्च 1 अदद लेकर निस किलो पानी में जोश दें। जब 50 ग्राम पानी बच जाए तो छानकर गाय के दूध 100 ग्राम में 10 ग्राम मिश्री मिलाकर सुबह शाम पिएं। कुछ ही अरसे में लकनत जैसी बीमारी से निजात मिल जाएगी। 1 अनार के छिलके को सीधे तवे पर जलाकर बारीक पीस लें और 1 चुटकी असली शहद 1 चमचे में मिलाकर खाने से खतरनाक खांसी में भी आराम आ जाएगा। 3 मरतबा इस्तेमाल करें और आधे घंटे तक पानी ना पिएं। अगर आपके बच्चे को बार बार जुकाम होता है तो 1 चमची पानी में 1 चुटकी जायफल पीसकर शहद मिलाएं। बच्चों को सुबह शाम चटाएं और जुकाम से निजात पाएं। जिस्म पर बनने वाली गुठलियां: 1 चम्मच तारा मीरा का तेल और 1 चम्मच शहद, दोनों को अच्छी तरह मिक्स करके सोते वक्त तमाम गुठलियों पर अच्छी तरह लगाकर सुबह उठकर धो लें। 5 हफ्ते लगातार ये अमल रोजाना दोहराने से गुठलियां बह जाएंगी और दोबारा कभी ये मसला नहीं हो पाएगा। खवातीन ब्रेस्ट पर बनने वाली गुठलियों के लिए भी इस्तेमाल कर सकती हैं। थायराइड का घरेलू इलाज: अंडे के छिलके 8 अदद, लीमू 2 अदद, शहद 4 खाने के चम्मच। लीमू का रस निकालकर इसमें अंडे के छिलके डालकर फ्रिज में रख दें। 2-3 दिनों में अंडे के छिलके इस रस को जज्ब करके नरम हो जाएंगे।
اس میں شہد ڈال کر رکھ لیں۔ روزانہ 1 چائے کا چمچہ صبح اور شام کھانے کے 10 منٹ بعد کھا لیں۔ 2 سے 3 ماہ کے استعمال سے یہ بیماری ختم ہو جائے گی۔ صحت مند بالوں کے لیے سبز چائے۔ 2 کپ سبز چائے بنائیں، خالی اسپرے کی بوتل لیں اور اسے اسپرے کی بوتل میں ڈال لیں۔ اسے اپنے بالوں پر جڑوں سے سروں تک چھڑکیں اور اپنے بالوں پر آہستہ سے مساج کریں۔ 30 منٹ تک لگا رہنے دیں اور اپنے بالوں کو باقاعدہ شیمپو سے دھو لیں۔ اس کے علاوہ آپ کسی بھی ذائقے دار سبز چائے کو اپنے بالوں میں اچھی خوشبو شامل کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ کیا آپ اکثر چڑچڑےپن اور ٹینشن کا شکار رہتے ہیں؟ تو لیجئے وجہ جان لیجئے۔ جو لوگ ہمیشہ تازہ دماغ، ہلکی پھلکی اور خوشحال رہنا چاہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ جس طرح ہو سکے رات کا کھانا کم کر دیں اور رات کو ہلکے پھلکے ہو کر بستر پہ جائیں۔ رات کو زیادہ کھانے کی عادت نیند کو متاثر کرنے کا باعث بنتی ہے، کیونکہ جب جسم غذا کو ہضم کر رہا ہوتا ہے، ہمارے لیے مناسب آرام ممکن نہیں ہوتا، جس کے نتیجے میں نیند کا معیار خراب ہوتا ہے، جبکہ ہاضمہ خراب، تیزابیت، امراض قلب اور موٹاپا بڑھنے کا بھی خطرہ بڑھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگوں کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ رات کو کھانے کے بعد چہل قدمی ضرور کریں، فوراً بستر پر جانے سے گریز کریں۔ خراب گلے کے لیے بہترین چائے۔ 1 کپ پانی میں 2 چٹکی اجوائن ڈالیں اور ابال لیں جب تک وہ 1/4 کپ ہو جائے۔ پھر اس میں 1 چمچ شہد اور 1 چٹکی نمک ڈالیں۔ اس کے پینے سے آپ کا گلا بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ ایسی خواتین جن کے بال کمزور ہوں، ٹوٹتے ہوں اور سفید ہو رہے ہوں، کوئی دوائی یا تیل اثر نہ کرتا ہو، تو آسان گھریلو علاج یہ ہے کہ روزانہ رات کو سوتے وقت بالوں کی جڑوں میں روغن بادام لگائیں۔ ہر وقت سر پر دوپٹہ رکھیں۔ چند ہفتوں میں ہی اپنے بالوں میں انقلاب دیکھیں گے۔ لمبی پلکیں، کالی بھویں۔ اگر آپ کی پلکیں چھوٹی اور بھویں پھیکی ہیں تو زیتون کا تیل اور سرما باہم ملا کر لگانے سے پلکیں لمبی اور بھویں کالی ہو جاتی ہیں۔ چہرے پر کالے نشان۔ چاولوں کو پیس کر اس میں ہم وزن ہلدی اور تربوز کا پانی ملا کر لگائیں۔ اس سے دانوں کے بعد جو کالے کالے نشان رہ جاتے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ لیکوریا کا نام و نشان تک نہ رہے گا۔ چھوٹی دیسی کشمش 21 دانے روزانہ صبح کے وقت کھائیں۔ نہار منہ ناشتے سے پہلے یا بعد کسی بھی وقت کھا سکتے ہیں۔ 41 دن تک ضرور کریں۔ لیکوریا کا نام و نشان تک نہ رہے گا۔ انجیر کے فوائد: کینسر سے بچاتی ہیں، دل کے عارضے سے بچاتی ہیں، کولیسٹرول کو کم کرتی ہیں، شوگر کے مریضوں کے لیے مفید ہیں، ہائی بلڈ پریشر کو روکتی ہیں، ہڈیوں کے لیے بھی بہت مفید ہیں۔